نہ ہو کہ ہم کو رستے میں چھوڑ جاؤ، جا کر کہیں کسی کی دنیا نہیں بساؤ، مجھدھار میں رہے ہم لگ جاؤ تم کنارے، ہو گئے تمہارے دیکھو وہ چاند چھپ کے کرتا ہے کیا اشارے، دیکھو قدرت کے یہ نظارے، ہو گئے تمہارے، دیکھو وہ چاند چھپ کے کرتا ہے کیا اشارے۔ بہنوں اور بھائیوں، ایسے سبھی آل ٹائم گریٹ پلے بیک سنگرز کی آوازیں بھی اور سبھی مہان سنگیتکاروں اور گیتکاروں کا کام بھی میں پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں گیت مالا کی چھاؤں میں۔ پہلے 3 والیومز میں 1953 تک کے امر گیت ہوں گے، اور والیوم نمبر 4 سے گیت مالا کی سنگی سیڑھی کی کہانیاں شروع ہو جائیں گی، مگر ذرا الگ سے، بڑے ہی سریلے سجیلے سٹائل میں، فلم سٹارز کے ساتھ۔ جہاں تو بس آپ ایک کے بعد ایک گیت مالا کی چھاؤں میں کے سبھی والیوم سنتے رہیے گا اپنی گرل فرینڈ یا اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ۔ نہیں بھئی، گرل فرینڈ ویسے بیوی بھی تو ہو سکتی ہے نا، اور بوائے فرینڈ کیا پتی نہیں ہو سکتا، ساتھ مل کر پیار کے سریلے سپنوں کا مزہ لینے کے لیے؟ بس تو بھائی اب یہ کباب میں ہڈی یعنی آپ کا ریڈیو ساتھی امین سایانی اگلے والیوم تک چپکے سے جاتا ہے کھسک، اور آپ ہاتھ میں ہاتھ لے کر کرتے رہیے دل لگی۔ بائے۔ دل میں سما گئے سجن، پھول کھلے چمن چمن، پیار بھی مسکرا دیا۔ دل میں سما گئے سجن، پھول کھلے چمن چمن، پیار بھی مسکرا دیا۔ مستی بھری ہوا چلی، ہنسنے لگی کلی کلی، تم سے مجھے ملا دیا۔ مستی بھری ہوا چلی، ہنسنے لگی کلی کلی، تم سے مجھے ملا دیا۔ دل میں سما گئے سجن، پھول کھلے چمن چمن، پیار بھی مسکرا دیا۔ بدل گیا سما، بدلے زمین و آسماں، ایسا بدل گیا سما، بدلے زمین و آسماں، چھوڑ کے جگ بنا لیا پیار نے ایک نیا جہاں، پیار نے ایک نیا جہاں۔ آئی گھٹائیں جھوم کے، نیل گگن کو چوم کے، غم کا نشان مٹا دیا۔ پہلے کوئی خوشی نہ تھی، دل کی کلی کھلی نہ تھی، تیرے نظر چلا نہ تھا، زندگی زندگی نہ تھی، تیرے قدم کی آہٹیں بن گئی مسکراہٹیں،
पे मेरा जहां बसा दिया। आई जो रुत बहार की, छिड़ गई बात प्यार की। आई जो रुत बहार की, छिड़ गई बात प्यार की। दिल ने तड़प तड़प के फिर तेरे लिए पुकार की। तुम भी कहीं से आ गए, धीरे से मुस्कुरा गए, दिल को हंसा हंसा दिया। मस्ती भरी हवा चली, हंसने लगी कली कली, तुमसे मुझे मिला दिया। दिल में समा गए सजन, फूल खिले चमन चमन, प्यार भी मुस्कुरा दिया, गम का निशान मिटा दिया, दिल को हंसा हंसा दिया। अच्छा, आप जानते हैं बहनों भाइयों, यही वो फिल्म थी जिसमें एक बहुत ही मशहूर फिल्म स्टार जो लाहौर से बंबई आए थे, वो पहली बार हीरो से विलन बने। जरा पहचानिए कि ये कौन है। दरअसल अगर ये पार्टीशन नहीं होता जी तो कौन कमबख्त आता लाहौर छोड़कर। अच्छा, लाहौर बहुत ही खुशनुमा शहर था उन दिनों में, अब तो मालूम नहीं जी। लेकिन 47 में जबकि ये सब गड़बड़ शुरू हुई तो मैं, मेरी बीवी, मेरा बच्चा उस वक्त 1 साल का था। अच्छा। तो हम लोग बम्बई पहुंचे 14 अगस्त को 47, यानी जिसको कि इंडिपेंडेंस ईव कहते हैं। जी जी। लेकिन बात यह है कि जब सोचा था कि भाई लाहौर में थोड़ा बहुत नहाम हो गया है तो यहाँ काम तो मिल ही जाएगा, लेकिन वैसा हुआ नहीं। अच्छा। 8-10 महीने यहाँ धक्के खाते रहे। ओहो। और आपको यकीन नहीं आएगा कि एक दफा मैं बॉम्बे टॉकीज गया था जहाँ मुझे उन्होंने कंडम कर दिया था। अरे, कि इसका चेहरा ठीक नहीं है, इसके फेस के ऊपर झुर्रियां हैं और ये है और वो है। वहीं से नेक्स्ट डे मुझे टेलीफोन आया कि साहब आपको बुलाया बॉम्बे टॉकीज। अच्छा। तो अमीन साहब, आप यकीन नहीं करेंगे, मेरे पास पैसा नहीं था कि मैं बाई ट्रेन मलाद जा सकूं। तो मैं सुबह पहली गाड़ी से गया था कि जहाँ चेकिंग नहीं हो। अच्छा। तो उन्होंने ये कहा कि भाई एक ये पिक्चर बन रही है जिद्दी, जिसमें एक छोटा सा विलन का रोल है। मैंने कहा साहब ठीक है। कहेंगे भाई पैसे क्या लोगे? मैंने कहा जी आप बोलिए क्या देंगे। कहने लगे सारी पिक्चर का 500 रुपया। यस बहनों और भाइयों, बिल्कुल सही पहचाना आपने। ये शानदार फिल्म स्टार प्राण की आवाज थी। स्क्रीन के धमाकेदार विलन, मगर जीवन में बड़े खुश मिजाज, मिलनसार और शायराना तबीयत के इंसान। खैर साहब, प्राण से मिलने के बाद अब उस जमाने के कुछ और गीतों से मिलिए। इस वॉल्यूम में भी मैंने कोशिश तो जरूर की है कि कई सिंगरों की आवाजें इसमें शामिल करूं, मगर एक लता की आवाज तो भाई कई बार आएगी ही आएगी, क्योंकि 1950s में तो उन्हीं का राज था ना फिल्म संगीत पर। बल्कि एक मजे की बात बताऊं आपको, एक बार ओपी नैयर ने मुझे बताया था कि देखिए, लता की आवाज मेरे गीतों में कभी ना आने की वजह कुछ और थी, मगर मैं ये जरूर कहूंगा कि हालांकि आशा और गीता और शमशाद अपनी जगह पर लाजवाब हैं, मगर लता हैज ऑलवेज बीन नंबर 1। और फिर आप जानते हैं मानो भाइयों, ओपी नैयर ने अपनी ही फरमाइश पर अपने उस इंटरव्यू में लता का ये गीत भी बजवाया। जिया बेकरार है